5 दिसंबर 1872 जब ब्रिटिश शिप डेलगेशिया एज़ोस के तट से 400 मील दूर अपने सफ़र पर निकली, लेकिन सफ़र के बीच में कैप्टन डेविड मोरहाउस और इनकी क्रू को इनकी तरफ बढ़ती हुई एक शिप दिखाई देती है। इस शिप ने इनको हैरान कर दिया क्योंकि ये मेरी सेलेस्टिस थी। आने की बात तो ये थी कि ये वही शिप थी जो न्यूयॉर्क से जनवा 8 दिन पहले इनके खुद के दोस्त कैप्टन बेंजामिन ब्रिग्स लेके गए थे। ये वही शिप थी जिसे अब तक अपनी मंजिल पर होना चाहिए था। तो फिर ये शिप डेलगेशिया के रास्ते पे क्या कर रही थी? कैप्टन मोरहाउस ने कई सिग्नल भेजे लेकिन उनके सिग्नल का कोई जवाब नहीं मिला। फिर उन्होंने अपने क्रू मेंबर को उस शिप के अंदर भेज दिया, जहाँ पर पहली नज़र में देखने में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन उस शिप से 7 क्रू मेंबर्स, कैप्टन और कैप्टन की वाइफ सारा ब्रिग्स और उनकी 2 साल की बेटी सोफिया ब्रिग्स उस शिप से गायब थी विदाउट एनी रीज़न। लेकिन इंटरेस्टिंग बात तो ये थी कि शिप पर किसी भी किस्म का हमला, डैमेज या उस पर आग लगने के कोई भी निशानात ही नहीं थे। तो फिर उस दिन ऐसा क्या हुआ था कि वो 10 लोग समंदर के बीच से गायब हो गए? वेलकम टू इस फैक्ट्स टाइम टीवी। इस शिप को 1861 में कनाडा में तैयार किया गया था और उस वक्त इस शिप का नाम अमेज़न रखा गया था। इसकी शुरुआत में ही कई हादसा इसके साथ होने लग गए और ये शिप हादसा की वजह से काफ़ी मशहूर थी, लेकिन अभी तक इसने कोई बड़ा हादसा फेस नहीं किया था। अपने ओनरशिप बदलते बदलते जब ये कैप्टन बेंजामिन ब्रिग्स के पास आई तो इसका नाम मेरी सेलेस्ट रखा गया था। इसे 7 नवंबर 1872 को न्यूयॉर्क की साहिल पर लाकर खड़ा कर दिया गया था और इसमें सामान लोड किया जा रहा था। इस सेलेस्ट में 1700 बैरल इथेनॉल के लोड किए गए। ये पीने वाला नहीं बल्कि इंडस्ट्रियल यूज़ का अल्कोहल होता है। इस शिप को 1700 बैरल इथेनॉल के न्यूयॉर्क से इटली के शहर जनवा तक बज़रिया अटलांटिक ओशन से होते हुए लेकर जाने थे। इस शिप में टोटल 10 लोग मौजूद थे, जिसमें कैप्टन बेंजामिन स्पूनर ब्रिग्स और उनकी वाइफ सारा ब्रिग्स और उनकी बेटी सोफिया ब्रिग्स, और इसमें टोटल 7 क्रू मेंबर भी मौजूद थे। इस शिप के सफ़र पर जाने से पहले इसकी जांच भी की गई थी, लेकिन हैरत की बात तो ये थी कि इस शिप में किसी भी किस्म की कोई ख़राबी नहीं थी। तो फिर इस शिप के साथ ये हादसा कैसे पेश आया? इस शिप को 7500 किलोमीटर का सफ़र तय करना था और नॉर्मली उस दौर में इतना लंबा सफ़र करने में कई दिन नहीं कई हफ्ते लग जाते थे। उस दौर में जीपीएस या एडवांस कम्युनिकेशन डिवाइसेस भी मौजूद नहीं थी, जिससे कैप्टन किसी भी दूसरी शिप या टावर को सिग्नल भेज सके। मेरी सेलेस्ट को न्यूयॉर्क से निकले हुए 3 हफ्ते हो चुके थे और मामूल के मुताबिक कई दिन के बाद अब इसका जनवा के पोर्ट पे आने का इंतज़ार बढ़ता जा रहा था। लेकिन कई हफ्ते गुजरने के बाद मेरी सेलेस्ट का कोई अता पता नहीं मिला। लेकिन मेरी सेलेस्ट के बाद न्यूयॉर्क से निकली दूसरी शिप भी अब जनवा के पोर्ट पर पहुंचना शुरू हो गई। अब परेशानी बढ़ती जा रही थी कि इतने दिनों के बाद मेरी सेलेस्ट अपनी मंजिल पर क्यों नहीं पहुंच पाई। मेरी सेलेस्ट के निकलने के 10 दिन बाद एक और ब्रिटिश शिप को इसी रूट से होते हुए जिब्राल्टर तक जाना था। ये जिग्राटिया नामी एक ब्रिटिश मर्चेंट शिप थी। ये शिप कई हफ्तों के बाद 4 दिसंबर को 1872 को एज़ोस आइलैंड के करीब पहुंची थी। ये वो इलाका है जहां नीले आसमान और समंदर के पानी के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता। यहाँ शिप के कैप्टन को बहुत दूर एक समंदर में शिप खड़ी दिखाई दी। कैप्टन ने नोटिस किया कि वो शिप पानी में आगे नहीं बढ़ रही बल्कि एक ही जगह खड़ी है। समंदर के इस हिस्से में ऐसा मंजर देख के कैप्टन को शक हुआ और उन्होंने दूर से ही उसे कई सिग्नल भेजे, और जब आगे से कोई जवाब नहीं आया तो कैप्टन ने उसके करीब जाने का फैसला किया। करीब जाने के बाद पता चला कि ये कोई और शिप नहीं बल्कि कैप्टन के ही दोस्त बेंजामिन स्पूनर ब्रिग्स की शिप मेरी सेलेस्टिस थी, जिसे न्यूयॉर्क से निकले अब पूरा 1 महीना हो चुका था। मेरी सेलेस्ट जिब्राल्टर से 1800 किलोमीटर दूर अटलांटिक ओशन में अकेली खड़ी थी और इसमें किसी किस्म की कोई हरकत नहीं थी। जिग्राटिया के कैप्टन ने अपने क्रू मेंबर को मेरी सेलेस्ट में भेजा और वो सब ये देख कर हैरान रह गए कि शिप पर कोई भी मौजूद नहीं है। 1 महीने पहले जो शिप न्यूयॉर्क से 10 लोगों को लेकर निकली थी तो वो सारे लोग समंदर के बीच से कहाँ गायब हो गए। पहले तो उनको लगा शिप पर शायद कोई हादसा हुआ हो, लेकिन जब उन्होंने शिप का जायजा लिया तो पूरी शिप सही सलामत मौजूद थी।
کیپٹن اور کرو کا سارا سامان، یہاں تک کہ کرو کے کپڑے بھی ان ٹچ حالت میں موجود تھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ جو بیرل یہ جنوا تک لے کے جائے تھے وہ بیرل بھی ان ٹچ حالت میں موجود تھے، یہاں تک کہ کرو کا کھانے کا اسٹاک بھی ویسا کا ویسا ہی موجود تھا۔ تھوڑی اور جانچ پڑتال کے بعد کیپٹن کے روم میں سے ایک لاگ بک ملی۔ یہ لاگ بک پہلے شپ کے کیپٹن اپنے پاس رکھتے تھے، جس میں شپ کے مینٹیننس اور ایشو کے بارے میں لکھا جاتا تھا، اور اس بک میں میری سیلیسٹ کے کیپٹن کی آخری انٹری 25 نومبر صبح 8 بجے کی تھی، یعنی جس دن یہ شپ اس حالت میں پائی گئی تھی اس سے بھی 10 دن پہلے سے اٹلانٹک اوشن میں اکیلی کھڑی ہوئی ہے۔ ڈگریٹیا کے کیپٹن یہ سارا ماجرا دیکھ رہے تھے، لیکن ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں ان کی نظر لائف بوٹ والے سیکشن پہ پڑی تو انہیں لائف بوٹ نظر نہیں آئی۔ لائف بوٹ کے نہ ہونے سے ایسا لگا کہ شاید شپ کے ساتھ کچھ ہوا ہو اور سب لوگ اپنی جان بچا کے بھاگ گئے۔ کیپٹن کے کیبن سے نیویگیشن کے انسٹرومنٹس بھی مسنگ تھے۔ سب سے زیادہ اس سوال کا جواب کوئی جاننا چاہتا تھا تو وہ تھا جبرالٹر کا لاگ کوڈ۔ تو پھر کیپٹن مور ہاؤس اپنے دوست کی شپ میری سیلیسٹ کو جبرالٹر لے گئے تاکہ وہ لا آف سیلویج کا فائدہ اٹھا سکے۔ انٹرنیشنل میری ٹائم لا کا وہ حصہ جو کہتا ہے کہ جو کسی بھی شپ یا کارگو کو ریسکیو کرے گا تو اسے اس کے مطابق پروپورشنل ویلیو کا ریوارڈ ملے گا۔ تو پھر کیپٹن مور ہاؤس نے یہی تو کیا، وہ رسک کے باوجود بھی میری کو بچا کے سیفٹی تک لے آئے۔ اس کے بعد جبرالٹر اتھارٹیز نے سیلویج ہیرنگ کوڈ پورا ہونے تک شپ کو کسٹڈی میں رکھ لیا تھا۔ کورٹ نے اپنے طور پر انویسٹیگیشن کی اور کئی ہیرنگ کے بعد بھی کوئی سراغ نہ مل سکا۔ کورٹ کی ہیرنگ بھی جب اس معاملے کو نہ سلجھا پائی تو لوگوں نے طرح طرح کی باتیں بنانا شروع کر دی۔ کسی نے کہا کہ شپ پہ موجود لوگوں کو ایلینز لے گئے، اور کسی نے کہا کہ شاید ان پر سمندری بلا نے حملہ کر دیا ہوگا، لیکن ان سب من گھڑت باتوں میں ایک بات سچی تھی کہ میری سیلیسٹ جب سے بنی تھی اس کے ساتھ وقت سے حادثات ہوتے آ رہے ہیں۔ ایک بار یہ دوسری شپ سے ٹکرائی، لیکن معمولی ٹکر ہونے کے باوجود بھی دوسری شپ ڈوب گئی۔ تو جیسے ہی میری سیلیسٹ کو ریپیئر ہونے کے لیے پورٹ پہ لایا گیا تو پورٹ پہ خود بخود آگ لگ گئی، اور ایک دفعہ تو اس کے سفر پہ روانہ ہونے سے پہلے ہی اس کے کیپٹن کی طبیعت اچانک سے خراب ہو گئی اور وہ چل بسا۔ ان سب باتوں کی وجہ سے ہی اب ایسا مانا جانے لگا کہ شاید میری سیلیسٹ پہ جنوں یا آتماؤں کا راج ہے، جس کی وجہ سے یہ لیٹسٹ حادثہ ہوا ہے، اور تب سے ہی میری سیلیسٹ کو گھوسٹ شپ کا بھی ٹائٹل دیا جانے لگا۔ اصل میں اس دن ہوا کیا تھا اس بارے میں کچھ تھیوریز ہیں، اور ان تھیوریز پہ ایک ایک کر کے نظر ڈالتے ہیں۔ پہلی تھیوری میں یہ کہا گیا ہے کہ شپ پر الکوہول کے 1700 بیرل موجود تھے، اور جب یہ اتھارٹیز کے پاس لائے گئے تو ان میں سے 9 بیرل خالی تھے۔ ہو سکتا ہے کہ الکوہول کے کچھ بیرل میں بلاسٹ ہو گیا ہو اور شپ میں آگ لگنے کی وجہ سے کرو لائف بوٹ میں بیٹھ کر یہاں سے بھاگ گئی، مگر جہاں یہ بیرلز موجود تھے وہاں آگ کا یا بلاسٹ کا کوئی نشان نہیں تھا۔ دوسری تھیوری غداری کے بارے میں ہے۔ کئی لوگوں کا ماننا ہے ڈگریٹیا کے کیپٹن نے ہی میری سیلیسٹ کے سارے کرو ممبر کو مار کر سیلویج لا کا ریوارڈ پانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچا ہے۔ بس سوچنے کی بات یہ ہے، اگر ایسا ہوتا تو کہیں خون خرابے کے نشان تو ضرور ہوتے، یا تو ڈگریٹیا کے کیپٹن نے پیچھے کوئی سراغ نہیں چھوڑا اور سارے نشانات مٹا ڈالے، یا پھر یہ تھیوری ہی غلط ہے۔ تیسری تھیوری میں یہ بات سامنے آئی کہ ہو سکتا ہے کہ شپ سمندری طوفان کی لپیٹ میں آ گئی تھی اور اس میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ یہی چیز دیکھتے ہوئے کیپٹن نے شپ کو ایویکویٹ کرنے کا فیصلہ کیا اور پھر وہ سارے چھوٹی لائف بوٹ میں بیٹھ کر بھاگ گئے ہوں۔ اتنی چھوٹی لائف بوٹ سمندری لہروں کا مقابلہ نہ کر پائی اور سب کی جان لے گئی ہو۔ یہ تھیوری کافی حد تک صحیح معلوم ہوتی تھی، مگر یہ بھی صرف ایک تھیوری ہی تھی۔ تھیوریز تو بہت ہیں، مگر کوئی ایک تھیوری بھی ثبوتوں کے ساتھ پروف نہیں ہو سکی۔ 150 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی اس مسٹری کو آج تک کوئی سولو نہیں کر سکا۔ میری سیلیسٹ کے ساتھ کیا ہوا تھا اور کن حالات میں کیپٹن نے شپ کو چھوڑا اور پھر وہ سب کہاں چلے گئے، اور یہ راز بھی کیپٹن بنجامن برگس کے ساتھ ہی چلا گیا۔ امید ہے اس فیکس ٹائم ٹی وی کی ویڈیو کو آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا بہت شکریہ، اور اب ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔